मैं करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected प्राइम मिनिस्टर, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर। तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। किसी भी जमहूरियत की तक़वियत की रूह ये होती है कि उसके निज़ाम इंतख़ाबात पर लोगों का एतमाद हो, पार्लियामेंट पे लोगों का एतमाद हो और वोट की कदर हो और वोट साफ शफाफ तरीके से कास्ट हो और गिना जाए। यकीनन ये बहुत अहम मामला है। पाकिस्तान में इस हवाले से हमेशा शिकायत रही हैं। पाकिस्तान में किसी भी सतह का इंतखाब हो, जब भी हो, हमेशा शिकस्त खाने वाली जमात को धांधली की शिकायत रहती है। हो नहीं सकता कि कोई हारने वाली जमात जो है वो खुश दिली से तस्लीम कर ले इंतखाबी नताइज को। उस नतीजे को ज़रूर तस्लीम करती है उसी इंतखाबी प्रोसेस के जिसमें कि उसकी जमात की जीत हो, लेकिन हर उस नशिस्त को मुस्तरद कर देती है जहां वो हार जाती है। तमाम सियासी पार्टियां और अरकान चाहते हैं कि इंतखाबात का अमल और शफाफ हो। आज इस सिलसिले में एक अहम डेवलपमेंट हुई है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस हवाले से एक अहम कदम उठाया है और उन्होंने इंतखाबी इस्लाहात का ऐलान किया है और इस पर फौरी अमल दरामद के लिए एक प्रोसेस शुरू करने की बात की है। उनका कहना है कि हुकूमत सेनेट के इंतखाबात में शो ऑफ हैंड्स के लिए आईनी तरमीम ला रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने आम इंतखाबात के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग और ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को वोट का हक देने के लिए एक नया इंतखाबी निज़ाम का भी आज ऐलान किया। पाकिस्तान में एक ऐसा तासुर हो कि अगला इलेक्शन जो हो ये अब ऐसा हो कि जो भी हारे वो हार तस्लीम करे। उसके लिए हमने रिफॉर्म्स किए, इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स। नंबर 1, हम पाकिस्तान में अब इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग लाने लगे। ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की हमारी अब इलेक्शन कमीशन से बात हो रही है और नादरा का डेटा लेके इंशाल्लाह ये एक सिस्टम लेके आएंगे कि जो अभी तक पाकिस्तान में सबसे बेहतरीन इलेक्शन करवाने का सिस्टम आएगा। मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा। इसके साथ हम ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए भी एक सिस्टम लेके आ रहे हैं ताकि वो भी अपनी वोट डाल सके। जो तीसरी चीज हम करने जा रहे हैं जिसके लिए हमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चाहिए होगा और वो ये है कि जो सेनेट का इलेक्शन होता है उसमें हम अब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट रखने लगे हैं पार्लियामेंट में। उसके अंदर हम ये चाहते हैं कि शो ऑफ हैंड्स हो, सबके सामने पता चले कि कौन सी पार्टी के लोग किसके लिए वोट कर रहे हैं। इसलिए मैं ये चाहता हूं कि जो अब बाकी जमातें कहती हैं कि जनाब ये सेनेट के अंदर पैसा चलता है, वो फिर हमारे साथ मिलके ये 2/3 अक्सरियत से इसको बिल को पास करें। कहने को बहुत अच्छा प्लान है, इससे पहले भी कई बार हम इसकी बातें सुन चुके हैं। ये यकीनन एक अच्छी कोशिश होगी अगर इस पर अमल दरामद शुरू हो जाए और इसके लिए बहरहाल अमल दरामद के लिए आइनी तरमीम के लिए वज़ीर-ए-आज़म को अपोजिशन की जमातों को इत्मीनान में लेना होगा। तमाम कौमी सियासी जमातों को एक सफ़े पे आना होगा और उनको कायल होना पड़ेगा कि हुकूमत और वज़ीर-ए-आज़म और ये सब मिल के मुस्तक़बिल पाकिस्तान का जमहूरी मुस्तक़बिल कितना शफ़ाफ बनाना चाहते हैं। बहरहाल आइनी तरमीम की मंजूरी की सूरत में अगले बरस मार्च में होने वाले सेनेट इलेक्शन नए तरीक़ेकार के मुताबिक होंगे या नहीं, फ़िलहाल तो हम नहीं कह सकते। माजी में पाकिस्तान में जब भी सेनेट के इलेक्शन हुए हॉर्स ट्रेडिंग की बात जगह सुनाई देती है और यह हॉर्स ट्रेडिंग या ख़रीद फरोख्त कोई छुपा हुआ अमल नहीं होता। हर पाकिस्तानी जानता है कि सेनेट के मामलात में किस तरह से वोट खरीदे और बेचे जाते हैं। माली मफाद के लिए अरकान असम्बली पर पार्टियां वफादारियां तब्दील करते हैं और एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगाते हैं। ये पाकिस्तान में एक मामूल का अमल है जो कि इंतहाई अफसोस और इंतहाई पाकिस्तान की जमहूरियत की शर्मिंदगी का बाइस है। ये इलेक्शन नहीं हुए, पैसा चला है, 4 करोड़ रुपए पे बिके हैं लोग। रिश्वत दी भी गई और रिश्वत ली भी गई। जब खुफिया बैलेट होता है तो 14 वोट खिसक जाते हैं। सेनेट का इजलास होगा, उसमें जो वहाँ पर हॉर्स ट्रेडिंग हुई है उसको पूरी तरह वहाँ पर बेनकाब करेंगे। चौधरी सरवर ने इतने सारे वोट्स फर्स्ट प्रेफरेंस पे कैसे निकाले थे पंजाब असेंबली से? इनके जो अमीर कैंडिडेट्स थे उनके पास तो वो वोट्स नहीं थे, उन्होंने कैसे निकाला?
5-5, 4-4 करोड़ रुपए में एक वोट KPK में बिका है। बलूचिस्तान तो सारी असम्बली बिक गई। ये इतना बड़ा फ्रॉड हो रहा है, मुंतखब लीडर अस्तबल के अस्तबल खरीदे जा रहे हैं। अगर यही खरीद और फरोख्त की सियासत है तो ऐसी सियासत पर हमारी कौम लानत देगी। इमरान खान ने जिस मंसूबे का प्लान का आज ऐलान किया है, अगर इस पर अमल हो जाए तो पार्टी अरकान पार्टी लाइन से इनहराफ नहीं कर सकेंगे। एक तरह से ये बेहतर है कि माली मफादात के इल्ज़ाम का रोना भी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन दूसरी जानिब नाक़दीन का कहना है कि इस कानून से मुंतखब अरकान असम्बली, पार्टी लीडर्स और एक हाकिम और अरकान असम्बली उसके महकूम बन जाएंगे। उनकी सोच के पाबंद हो जाएंगे जो जमहूरियत की बुनियादी रूह के ही खिलाफ है। हर मामले के दो व्यूज़ होते हैं, ये उसका अगला व्यू है। इस पूरी डेवलपमेंट पे बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन करिएगा। फिर हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा आसिया रियाज, जो जॉइंट डायरेक्टर हैं, बहुत ही मुमताज़ ज़मानी तंजीम है, पिलदात पार्लियामेंट्री ओवरसाइट करती है। बहुत बहुत शुक्रिया आसिया रियाज साहिबा। ये गुफ्तगू हम इससे पहले भी सुन चुके हैं, लेकिन जो इसके एलिमेंट्स हैं, अगर वाकई इस पर अमल हो जाए तो क्या हम ये जो हमारे पर एक तोक है, हम पर एक शदीद इल्ज़ाम है और हम वाकई इस मामले में नाकाम हो गए हैं कि हमारा निज़ाम जो जमहूरियत है वो किसी सूरत से शफाफ नहीं है, इसीलिए ख़ुद इसका जमहूरी जमातों का इस पर एतमाद नहीं है, तो क्या ये सफ़र हम शुरू कर सकते हैं इस रास्ते से जो आज इमरान खान ने तजवीज़ किया? देखिए, उनकी तजावीज़ आपने खुद कहा कि उन्होंने बहुत बार इसका जिक्र किया। बहुत से और जो सियासी हमारे लीडरान हैं वो सेनेट के इलेक्शन के ऊपर उंगली उठाते रहे हैं कि शायद इसमें खरीदो फरोख्त का कोई अमल हुआ या अरकान ने पार्टी के मुताबिक फैसला नहीं किया। आपने खुद ही अपनी बात में इसकी तरफ इशारा किया कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन है 1973 का, उसके फ्रेमर्स ने तब भी और फिर 18वीं तरमीम के जरिए भी सिर्फ चंद एक चीजों पे पार्टी के ऊपर वोट देने पे पाबंद किया है, यानी वो बजट है या वो अपने जो लीडर ऑफ द हाउस है उसका इंतखाब है, या फिर ये है कि वो आईनी तरमीम है उसके ऊपर। सो अगर और ये कुछ मिलता जुलता है दुनिया में बाकी जमहूरियतों के अंदर, जहाँ पे बैक बेंचर्स जो हैं, जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसीज में हिस्सा नहीं होते हुकूमतों का, उनके पास ये वो अपने कॉन्शियंस के मुताबिक या जिस चीज को या जिस लॉ को वो गलत या सही समझते हैं उसके मुताबिक वोट दे सकते हैं। यहाँ तक तो ये बात जरूर सामने रखनी चाहिए। लेकिन अगर देखिए ये सिस्टम अब कंसेंसस है, जाहिर है जो मुल्क में आईनी तरमीम होगी वो कंसेंसस से ही हो सकती है। लेकिन ये वो मरहला है, ये तो मरहला है जो कि जिसका हम अभी आप जिक्र कर रहे हैं, जिस पे आप तज्जिया फरमा रही हैं, ये तो वो मरहला है जो कि इलेक्शन के बाद जब पार्लियामेंट वजूद में आ जाती है, जब वो शुरू होता है। यहाँ तो मसला ये है कि जिस दिन इलेक्शन होता है उसी रात से जो जिसके मनफी नताइज आ रहे होते हैं वो धांधली की चीख लगाना शुरू कर देता है। इलेक्शन से पहले उसको मसाइल नज़र नहीं आते और फिर उसके बाद जो है पूरे 5-5 साल गुजरते हैं हमारे, और वो जमात जो है, अपोजिशन जो है, वो इलेक्शन के नताइज को मानती भी नहीं है, पार्लियामेंट का हिस्सा भी होती है, तमाम जो उसके जो एलिमेंट्स हैं उसको पूरे भी कर रही होती है, और फिर इलेक्शन को मान भी नहीं रहे होते। तो ये एक पहले तो इसको हमें दुरुस्त करना होगा ना कि इलेक्शन वाले दिन जो कुछ हो उस पर एतमाद आए। देखिए, उसके ऊपर आप भी जानते हैं बहुत ज्यादा पाकिस्तान के अंदर काम भी हुआ है। ये तो लार्जर इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स भी हुई हैं, लॉज का भी सिस्टम एक हुआ है जो बेहतर हुए हैं। लेकिन फिर आप देखिए कि जिस शकूक शुबहात उस वक्त पैदा हो जाते हैं जिस वक्त अचानक 2018 के इलेक्शन में ये बात सामने आ जाती है कि RTS का जो रिजल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम है वो बैठ गया, कहीं पे किसी किस्म की कोई इंटरफेरेंस हुई, या ये हुआ कि जो वोट काउंट चाहिए था कैंडिडेट्स को वो नहीं हुआ। वो ऑफ कोर्स हमारे मसाइल हैं, उनकी तरफ अगर हमने हल निकालना है तो शायद अब वजीर आजम साहब ठीक तो कह रहे हैं, लेकिन ये भी देखिए कि जिन मुल्कों में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का सिस्टम चल रहा है उसके अंदर भी बहुत शकूक शुबहात हैं। हमारे जो उसका अंदाजा है या जो हमारा एनालिसिस है उसके मुताबिक कहीं किसी मुल्क में भी पूरी तरह इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम नहीं है। लेकिन हमें तो देखना होगा कि रिलेटिवली हमारे निज़ाम से, हमारे माशरे से, हमारे मुल्क से जो मोर और लेस करीब तरीन मुल्क हो जहाँ पे इस किस्म की शिकायत देखने में नहीं आती, तो बहरहाल भारत में जब इलेक्शन होते हैं वहाँ पे इस किस्म की धांधली की सदाएं नहीं निकलती हैं। तो क्या हम नहीं कह सकते कि वो जिस निज़ाम को चला रहे हैं वो हमारे पर एप्लीकेबल नहीं है क्या?
क्योंकि आफ्टर ऑल वहाँ पे हम जैसे लोग हैं, मगर मैं नहीं देखता कि इलेक्शन के बाद धांधलियों की चीख पुकार शुरू हो जाए। लेकिन आप देखिए, हम तो इस वक्त इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की बात कर रहे हैं जिसका इंडिया का बहुत एक्सपीरियंस है, लेकिन आपने ये देखा कि उनके रीसेंट इलेक्शन के अंदर वहां भी बहुत शोर हुआ। अंदाजा ये था कि पहले पेपर को उन्होंने सेव करना है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स उनने की, लेकिन उस पर फिर ये हुआ कि शायद कोई फॉर्मूला चेंज हो जाता है, वोट काउंट गलत हो जाता है, तो उनको भी अपना सिस्टम ऑल्टर करना पड़ा कि अब उसके अंदर भी एक पर्ची निकलेगी जो वोट काउंट के तौर पे इस्तेमाल होगी। तो इसीलिए मैंने आपसे ये अर्ज किया कि जहां पे ये सिस्टम मौजूद भी है इवन इन इंडिया, वहां पे भी इवॉल्व करने की जरूरत है। और हमारे मुल्क में आपने खुद ही कहा कि जहां इतने शकूक शुबहात पहले इसके अंदर हैं, तो उसको देखिए प्रोसेस तो चलने से चलेगा। उसके ऊपर जब वो इलेक्शन कमीशन का एक एतमाद बहाल होगा, उसके अंदर कोई इंटरफेरेंस की बात खत्म होगी तो वो चलेगा। इसके बावजूद अगर वो बिलीव करते हैं प्राइम मिनिस्टर साहब के वो करें तो जरूर करें। मैं आपको पहले जिस बात की बात कर रही थी वो सेनेट के इलेक्शन का जवाब दे रही थी कि सेनेट का शो ऑफ हैंड के जरिए देखिए इलेक्शन करवाना कोई आजकल की जमहूरियत में कोई, अगर हमने तो आगे की तरफ जाना है ना, बिल्कुल ठीक है। अगर आप इस बात का पाबंद करना चाहते हैं सियासी जमातें कि उनके जो वोट हैं सूबाई असम्बलियों में वो उसके मुताबिक ही उनको सेनेट की सीटें मिलें, तो जो हमारे पास तो एक सिस्टम है जो हम बहुत अरसे से बहुत इत्मीनान से इस्तेमाल करते चले आ रहे हैं, वो है जिस तरह खवातीन की एक क्लोज लिस्ट होती है या जो रिलीजियस माइनॉरिटीज की क्लोज लिस्ट होती है, उस तरीके से इंतखाब कर लीजिएगा सेनेट का। फिर उसका एक इतना बड़ा सिस्टम क्रिएट करने की अलहदा से क्या जरूरत है, उसके लिए भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चाहिए होगी। अब हालत यह है कामरान खान साहब कि हमने तो ये देखा है कि सादा मेजॉरिटी से जो लॉ पास होना है असेंबली में, उस पे शोर खड़ा हो जाता है कि जी किसी ने इसके ऊपर हाँ की है या नहीं है। और वो जो इस नेशनल असेंबली के अपने अंदर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का सिस्टम है वो बंद पड़ा है, और जो हमारे नुमाइंदगान हैं और जो हमारी असेंबलीज हैं उस तक को इस्तेमाल नहीं करती। तो हमें कुछ तो अपना कल्चर भी उसके मुताबिक लाना है, ये आज का नहीं है। यानी हम तो लॉ के ऊपर इस झगड़े में पड़ जाते हैं, हेडलाइंस लग जाती हैं कि इसके ऊपर मेजॉरिटी थी हुकूमत की, उसने हाँ की थी या नहीं की थी। तो आई थिंक ये सारी चीजों को साथ लेके चलना होगा। थैंक यू सो मच आसिया रियाज, जॉइंट डायरेक्टर फिलहाल हमारे साथ मौजूद थी। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे बल्कि रोना रोएंगे सिंध का। देखिए मुल्क में क्या हाल है आटे की कीमतों का, गेहूं का कितना बड़ा बहरान रहा है। हुकूमत सिंध ने एक जानिब तो जो गेहूं खरीदने की सपोर्ट प्राइस है वो महंगी रखी है, 2000 रुपए इस दफ़ा उसकी प्राइस रखी गई है। दूसरी जानिब एक बार फिर सरकारी जो गोदाम हैं उनसे गेहूं की चोरी का सिलसिला शुरू हो गया है। करोड़ों रुपयों की गेहूं चोरी होना शुरू हो गई है सरकारी गोदामों से, नैब उनके पीछे भाग रही है, गिरफ्तारियां हो रही हैं। आज हम माहौल है इसकी बात करते हैं छोटे से वाक़े के बाद। हुकूमत सिंध के मामलात और इसकी रविश पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुल्क में जैसे भी हालात हों, जैसे भी अफ्ताद हो, जैसी भी मुसीबतें हो, जैसे भी परेशानी हो, जो भी मौसम हो, मामलात उसी अंदाज से चलते हैं जैसे चलते हैं। अभी आपके सामने कैफियत है, मुल्क में गंदम का बहरान है, आटे की कीमतों में मुसलसल इजाफा है, मगर इसके बावजूद एक बार फिर, जी हाँ एक बार फिर सिंध में अरबों रुपए की सरकारी गंदम की चोरी का अमल शुरू हो चुका है और आज भी जारी है। ताज़ा तरीन पेशरफ यह है कि नैब ने महकमा खुराक सिंध के गोदामों से 1 अरब रुपए से ज़ायद मालियत की गंदम की 2 लाख बोरियों की नई चोरी पकड़ी है। नैब सक्कर ने पिछले हफ्ते सूबे के 11 अजला में मौजूद महकमा खुराक सिंध के गोदामों को सील किया और ज़ख़ीरा शुदा गंदम की बोरियों की गिनती शुरू कर दी है। नैब ज़राए के मुताबिक ताहाल कशमोर, शिकारपुर, नौशेरो फरोज, नोडेरो, रतोडेरो के 10 सरकारी गोदामों से 1 अरब रुपए की मालियत की गंदम की 2 लाख से ज़ायद बोरियाँ चोरी हो चुकी है। नैब सक्कर ने बताया कि गंदम चोरी के इल्ज़ाम के तहत डेप्यूटी डायरेक्टर महकमा खुराक समेत कई लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। मज़ीद सरकारी गोदामों पर छानबीन हो रही है क्योंकि खबरें यह है कि यह अमल मुसलसल जारी है। सिंध के सरकारी गोदामों से गंदम की चोरी का सिलसिला कई सालों से चल रहा है। पिछले साल नैब और एंटी करप्शन ने सिंध के सरकारी गोदामों से 20 अरब रुपए मालियत की, जी हाँ 20 अरब रुपए मालियत की गंदम की तकरीबन 40 लाख बोरियां पकड़ी थी। ये एक अनबिलीवेबल करप्शन का मामला था और आप ये देखें कि इतनी बड़ी करप्शन हुई और इस साल फिर वही रफ्तार से ये मामला शुरू हो गए हैं।
نیب سکھر نے چوری شدہ گندم کے 10 ارب روپے حکومت سندھ کو واپس کیے تھے اور گندم اسکینڈل کے 9 نیب ریفرنس محکمہ خوراک سندھ کے افسران اور فراڈ میں ملوث فلور مل مالکان کے خلاف اس وقت مختلف اکاؤنٹیبلٹی کورٹس میں زیر سماعت ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ 19 ارب روپے مالیت کی گندم کی خدمت کے ایک الگ اسکینڈل میں 3 ماہ پہلے نیب سکھر میں سامنے پیش ہو چکے ہیں۔ ان سے بھی سوال جواب کیا گیا ہے، کرنا بھی چاہیے کیونکہ وہ صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں۔ اسی کیس میں گرفتاری سے بچنے کے لیے پیپلز پارٹی کے سندھ کے صدر نثار کھوڑو ضمانت قبل گرفتاری کرا چکے ہیں۔ تازہ ترین چوری کی فضا اور ایک بار پھر اربوں روپے کی گندم کی چوری، سرکاری گندم کی چوری سندھ میں شروع ہو چکی ہے۔ مزید معلومات ہمیں دیں گے ہمارے نمائندے خصوصی اختیار کھوکھر۔ بہت بہت شکریہ اختیار کھوکھر صاحب۔ تو یہ کیسے، مطلب یہ پچھلے سال اتنا بڑا واقعہ ہوا تھا، 20 ارب روپے کی گندم چوری ہوئی تھی، پکڑی گئی تھی، اور ابھی یہ جیسے یہ سٹوریج شروع ہوا پھر شروع ہو گئی چوری؟ جی خان صاحب، یہ ایک پوری مافیا ہے اور یہ سالوں سے آپ کو جس طرح آپ نے کہا کہ ان کا سلسلہ جاری ہے۔ اچھا، ان کو یہ کرتے ہیں کہ یہ گندم جب نہیں خرید کرتے ہیں، وہ جب مارکیٹ میں قیمت جب بڑھ جاتی ہے تو اٹھا کر بیچ دیتے ہیں، اور پھر جب نئی سیزن آتی ہے اور مارکیٹ میں گندم کی قیمتیں کم ہوتی ہیں تو پھر وہاں پر مطلب خرید کر سستے داموں خرید کر وہ کوٹا پوری کرتے ہیں۔ تو پچھلی بار اتنا بڑا فراڈ پکڑا تو اس بار انہوں نے یہ سوچا کہ شاید نئی بھی تازہ کارروائی ہے، اب دوبارہ ہمیں کچھ نہیں ہوگا۔ اس کا بڑا سبب یہ ہے کہ وہ جو لوگ ہیں، وہ جو مافیاز ہیں، اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو رہی باقاعدہ۔ اب اندازہ لگائیں کہ 45 افسران جو تھے محکمہ خوراک کے، جن کو ہٹایا گیا تھا، جن کے خلاف انکوائریز تھی آن دی ریکارڈ، لیکن نئی خریداری کے وقت ان تمام لوگوں کو دوبارہ لگا دیا گیا جن کے خلاف کروڑوں اربوں روپے کی۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم سیکریٹریٹ نے ایک لسٹ بھیجی اگست میں محکمہ خوراک کو، چیف سیکرٹری سندھ کو، اور انہوں نے بتایا، یہ بھی ایک بڑی ریکارڈ کی بات ہے، کہ 36 لوگ آپ کے محکمہ خوراک کے، ان کو انٹیلیجنس سے رپورٹس آئیں وزیر اعظم سیکریٹریٹ کو کہ یہ فلاں لوگ ہیں، ان کے نام ہیں جو آپ کے گندم کے فراڈ میں ملوث ہیں، ان کے خلاف کارروائی کرو۔ ان میں سے 24 جو چھوٹے ملازمین تھے ان کے خلاف تو کارروائی ہوئی، لیکن جو بڑے ملازمین تھے، ڈی ایف سیز تھے، جو ڈسٹرکٹ کے انچارج ہوتے تھے، 12 افراد، ان کے خلاف اس وقت نہ کارروائی ہوئی، اور وہ مقرر ہیں، وہ آج بھی مقرر ہیں۔ آج بھی وہ لوگ جن کی نشاندہی وزیر اعظم سیکریٹریٹ نے کی، وہ آج بھی مقرر ہیں۔ تو جب یہ سلسلہ اس طرح جاری رہے گا، اس طرح ہوگا، تو پھر یہ تو جو لوگ یہ تو ہو گئے سرکاری سائٹ پہ، جو دوسرے لوگ جو ہیں جو کہ کاروبار کی طرف ہیں، جیسے کہ ہم نے دیکھا تھا کہ اتنی بڑی اربوں روپے کی پلی بارگین کی تھی ان لوگوں نے، تو یہ جو طریقہ کار ہوا پلی بارگین کا، پھر ہم نے دیکھا کہ ایک تو یہ الزام سامنے آیا، متنازع الزام، کہ انہوں نے چوری زیادہ کی تھی، پلی بارگین کم ہوئی۔ دوسرا الزام یہ سامنے آیا، یہ بات سامنے آئی کہ کیونکہ وہ اتنے توانا ہو گئے اس پلی بارگین کے بعد کہ دوبارہ وہ اسی میدان میں ویسے کے ویسے ہی اترے ہوئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ کہ اس میں نیب کا جو متعلقہ لوگ تھے وہ بھی ملے ہوئے تھے۔ نیب کے متعلقہ لوگوں پر الزام یہ آیا کہ انہوں نے جو پلی بارگیننگ کی وہ ایشو پرائز پہ کی، سبسیڈائز ریٹ پہ کی، حالانکہ وہ سبسیڈائز ریٹ پہ پلی بارگیننگ آپ نے چوری کی، انہوں نے گندم مارکیٹ میں مہنگے داموں بیچ دی، اور ان سے جو پیسے واپس کیے گئے وہ سبسیڈائز ریٹ پہ واپس کیے گئے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں جو سب سے بڑا رول ہے اس چوری میں خان صاحب، وہ ہے ٹرانسپورٹرز کا، کہ ٹرانسپورٹرز کا ابھی ایک ریفرنس داخل ہوا کہ گھوٹکی سے 1.5 لاکھ گندم کی بوریاں آئیں، وہ کراچی پہنچنی تھی، بیچ میں غائب ہو گئی۔ ابھی تازہ ڈی ایف سی لاڑکانہ نے رپورٹ بھیجی ہے اپنے محکمے کو، انہوں نے کہا کہ جی وہ پرویز بھٹی کوئی ٹرانسپورٹر، اس نے 10 کروڑ روپے کی گندم رتو ڈیرو نونڈرے سے اٹھائی، کراچی پہنچا رہی تھی، وہ بیچ میں غائب ہو گئی۔ اب وہ اس نے پیمنٹ روکی ہوئی ہے، اس کی چھانبین جاری ہے۔ سب سے بڑی جو بات ہے خان صاحب، کراچی میں ایک بندہ تھا محمد اسلم، اس پہ 6 ارب روپے گندم کی چوری کا الزام تھا، کیسز تھے، 2 ریفرنس تھے نیب کے، 4 الگ انکوائری تھی، اس کو دوبارہ ادھر ڈی ایف سی ملیر کر کے رکھا۔ اب نئے سیکرٹری نے اگر کو ہٹائے، اور 3 بار محکمہ کے وزیر کو سیکرٹری نے، ڈائریکٹر نے لکھ کے بھیجا کہ بھائی یہ سب سے بڑا فراڈی آدمی ہے، اس کو آپ نے کیسے رکھا۔ دوسرا آدمی نیب ریفرنس میں 38 کروڑ روپے کا الزام ہے، اس کو ڈی ایف سی کمبر شہداد کو، علی حسن منگتی صاحب کو لگایا ہوا ہے۔ تو یہ ایک پوری مافیا ہے سندھ میں جو آپریٹ کر رہی ہے، پہلے بھی کر رہی تھی، اب بھی کر رہی ہے، اور اگر کارروائی باقاعدہ نہیں ہوتی تو یہ آئندہ بھی شاید کرتی رہے گی۔ بہت بہت شکریہ اختیار کھوکھر ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کمرشل بریک، اس دوران نیوز ہیڈ لائنز دیکھیں، جس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں خبروں، تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا، کامران خان کے ساتھ۔
حالیہ دنوں میں ایک بار پھر وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کو ایک دھرنے نے اپنی جکڑ میں لیا۔ دارالحکومت اسلام آباد میں تازہ ترین دھرنا 36 گھنٹے احتجاج میں رہنے کے بعد آج صبح آزاد ہو گیا۔ اسلام آباد آج آزاد ہو گیا، دھرنا ختم ہو گیا۔ وفاقی حکومت و تحریک لبیک پاکستان کے کل رات کامیاب مذاکرات کے بعد دھرنا مظاہرین منتشر ہوئے اور فیض آباد کا راستہ ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ اسلام آباد میں بالآخر معمولات زندگی بحال ہوئے۔ حکومت، مذاکراتی ٹیم اور تحریک لبیک کے درمیان ہاتھ سے تحریر کردہ معاہدہ 4 نکات پر مشتمل ہے۔ معاہدے پہ وفاقی وزیر داخلہ اعجاز شاہ، وفاقی وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری اور کمشنر اسلام آباد سمیت TLP کی قیادت نے دستخط کیے ہیں، اور اس کے مطابق 2 سے 3 ماہ میں پارلیمنٹ سے فیصلہ سازی کے بعد فرانس کے سفیر کو ملک بدر کیا جائے گا۔ حکومت پاکستان فرانس میں اپنا سفیر تعینات نہیں کرے گی۔ فرانس تمام فرانسیسی مصنوعات کا سرکاری سطح پر مکمل بائیکاٹ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ TLP کے زیر حراست تمام کارکنان کو فوری رہا کیا جائے گا اور بعد میں موجودہ دھرنے کے حوالے سے کوئی مقدمہ قائم نہیں ہوگا۔ اس سے قبل اتوار کی شام پیر کی رات تک دھرنے کی وجہ سے اسلام آباد آنے جانے کے تمام راستے بند رہے۔ ایکسپریس وے، مری روڈ سمیت کئی مرکزی شاہراہیں، بس اڈے بند رہے، دکانیں، بازار، مارکیٹس بند رہی، اور اس کے ساتھ ہی 24 گھنٹے سے زائد موبائل فون اور انٹرنیٹ سروسز بھی بند رہی۔ جیسا کہ دھرنے میں ہوتا ہے، لوگوں کا ناطقہ بند ہو گیا۔ راستے بند ہونے سے راولپنڈی کی سڑکوں پر شدید ٹریفک جیم رہا، ایمبولینسز تک راستوں میں پھنسی اور ایئرپورٹ پہنچنے میں مسافروں کو بے پناہ تاخیر اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ وفاقی وزارتوں میں کام کرنے والے ملازمین اپنے دفتر میں نہیں پہنچ سکے۔ پولیس کی جانب سے کئی بار مشتعل مظاہرین پر آنسو گیس کی شیلنگ کی گئی۔ مقامی لوگوں کے لیے شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ یقیناً یہ معاملہ تھا حرمت رسول کا، اور جو خاکے اور جس انداز سے مغرب میں اس وقت مسلمانوں کے جذبات سے کھیلا جا رہا ہے، کوئی بھی مسلمان اس کو برداشت نہیں کر سکتا، اور یقیناً پاکستان کے مسلمان ایسی کسی صورتحال کو برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ اسی لیے وہ چراغ پا تھے، آگ بگولا تھے، اور جس انداز سے بھی ممکن تھا وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرانا چاہ رہے تھے اور مغربی دارالحکومتوں تک اپنی آواز پہنچانا چاہ رہے تھے۔ مگر اس کا بنیادی نقصان جو دھرنے کا ہوا وہ مقامی شہریوں کو ہی ہوا اور اسلام آباد کے لوگوں کو ہوا۔ یقیناً دھرنا تو ہو رہا تھا، جو لوگ احتجاج کر رہے تھے وہ فیض آباد میں جمع تھے، لیکن جو سرکاری انتظامات تھے جو چاروں طرف کیے گئے تھے، اس نے یقیناً لوگوں کی زندگی کو بہت زیادہ مشکلات میں ڈالا۔ بہرحال لوگوں کے جذبات تھے اور جذبات بکھرے ہوئے تھے، اور جذبات بکھرنے کا سامان بھی تھا۔ جس طرح سے مسلمانوں کے جذبات سے کھیلا گیا ہے مغرب میں، اور خاص طور پہ فرانس کے صدر نے اس سلسلے میں جو کچھ گفتگو کی تھی، وہ کسی بھی مسلمان کے لیے قابل برداشت ہونا بہت ہی مشکل معاملہ ہے۔ لیکن بہرحال اس کا ایک حل نکلا ہے اور مذاکراتی حل ہے۔ اس کی مزید تفصیلات ہم سے شیئر کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم پیر نور الحق قادری، وفاقی وزیر برائے مذہبی امور۔ بہت بہت شکریہ پیر صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ یہ فرمائیے گا کہ معاہدہ بھی ہو گیا اور الحمدللہ یہ دھرنا بھی ختم ہو گیا، اور معمولات زندگی ہمارے دارالحکومت میں جو ہے وہ پھر بحال ہو گئے ہیں، مگر یہ جو شقیں آپ نے تسلیم کی ہیں اور جو معاہدہ ہوا ہے، یہ بہت ہی مشکل عمل نہیں ہے۔ مطلب اس سے آپ نے کمٹ کیا ہے کہ ہم فرانس کے ساتھ مکمل قطع تعلق کر لیں گے اپنا ہر لحاظ سے۔ یہ مشکل نہیں ہوگا آپ کو عمل کرنا اس پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ کامران صاحب مجھے اپنے ساتھ شریک و گفتگو کرنے کا۔ اس کا تھوڑا سا اگر میں بتاؤں، گزشتہ جس دن سے صدر میکرون کا بیان آیا ہے، اس پہ پوری اسلامی دنیا کا ایک رد عمل ہے، ایک جوش جذبہ ہے، ایک غم و غصہ ہے، اور اس کا ہر ایک ملک میں مختلف طریقوں سے اظہار کیا جا رہا ہے۔ اور بدقسمتی سے یہ ایک کہنا پڑتا ہے کہ کل کے اور برملا اور علانیہ میکرون کے بیان کو کسی نے اگر کنڈیم کیا ہے، کسی نے اگر جواب دیا ہے، تو اسلامی دنیا میں 2 ہی حکمران ہے، ایک عمران خان ہے اور دوسرے طیب اردوغان ہیں، جنہوں نے اس کا جواب دیا ہے اور فی الفور جواب دیا ہے۔ باقی جو اس دھرنے کے جو کل ختم ہوا یا جو احتجاج کے لوگ تھے، علامہ خادم حسین رضوی صاحب، ان کے پیروکار، ملکی سطح پر تو ہر جگہ پہ ہوئی، لیکن یہ ایک اجتماعی دھرنا تھا اور بڑے لیول کا تھا،
ان کے احساسات اور جذبات اور حکومت میں جو لوگ بیٹھے ہیں، پرائم منسٹر سے لے کر کیبنٹ کے تمام ممبر، پارلیمنٹ کے تمام اراکین، بیوروکریسی کے سارے لوگ، ہمارے ریاستی اداروں کے جتنے سربراہ اور ذمہ داران ہیں، سب کے احساسات اور جذبات وہی ہیں جو سڑک پہ جس کا اظہار کیا جا رہا ہے، لیکن جو روڈز پہ ہیں ان کے برملا اور کھل کے اور بغیر کسی مطلب کہ حکمت کے وہ اظہار کر دیتے ہیں، اور جو حکومتی ذمہ داران ہوتے ہیں وہ اس کا کے لیے ایک طریقہ کار، ایک پالیسی اور ایک ڈپلومیسی کے ذریعے سے اس کا اظہار کرتے ہیں، اور اظہار پاکستان کر چکا ہے اور اس کے لیے مزید بھی اقدامات ہونے والے ہیں۔ میں اگر آپ اجازت دیں تو تھوڑا سا پاکستان جو کچھ کیا ہے یا کر رہا ہے تاکہ ہمارے ویورز کو اور دیکھنے والوں کو میں پھر بھی ابھی جاننا چاہوں گا، جو میرا بنیادی سوال تھا کہ جو آپ نے مذاکرات کے نتیجے میں جو نکات طے ہوئے ہیں، یہ بہرحال ایک لگتا یہ ہے کہ یہ طے کیا گیا ہے کہ فرانس سے مکمل طور پہ قطع تعلق کرنے کی ایک سفر شروع کیا جائے گا، کم از کم یہ تو نہیں کہا گیا ہے کہ کر لیا جائے گا یا میں اس کی طرف آتا ہوں کامران خان، لیکن تھوڑا سا چونکہ ایک فورم آپ کا ہے اور بہت دنیا کے بہت کروڑوں لوگ آپ کو دیکھتے ہیں سنتے ہیں، تو حکومتی جو اقدامات ہے اس میں پہلی پرائم منسٹر نے اس کو کنڈیم کیا، پھر خطوط لکھے گئے تمام سربراہان حکومت اور سربراہان مملکت کو، اور پھر فارن منسٹری کو کہا گیا کہ نائجر میں جو وزراء خارجہ کا کانفرنس ہو رہا ہے OIC کا، اس میں پاکستان کی طرف سے اسلاموفوبیا اور اس طرح کے جو گستاخانہ اقدامات ہو رہے ہیں، ابھی فرانس کی طرف سے ہو گئے، اس سے پہلے باقی کچھ یورپی ممالک کی طرف سے ہو گئے تھے، تو اس کے ایجنڈے پہ OIC کے نائجر والے اجلاس کے ایجنڈے پہ رکھا جائے۔ اس کے علاوہ پرائم منسٹر صاحب کا یہ بھی تہیہ ہے کہ میں مختلف سربراہان حکومت، سربراہان مملکت کا جن کا پاکستان کے ساتھ ایک کلوز تعلق ہے، ان کے ساتھ بھی میں بات کروں گا، ٹیلی فونک اور ڈائریکٹ بات کروں گا۔ اس کے علاوہ پچھلے دنوں یعنی 3-4 دن پہلے مجھے پرائم منسٹر صاحب کی ہدایت پہ میں گیا تھا اور ایجپٹ ایمبیسیڈر سے، کیونکہ شیخ الازہر نے جامعۃ الازہر عالم اسلام کا سب سے قدیمی اور یادگار شہرۂ آفاق ادارہ ہے، تو شیخ الازہر نے ایک کونسل بنائی ہے، کونسل آف ایلڈر، پورے اسلامی دنیا میں سے لوگ ہیں اس میں۔ وہاں پہ انہوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ چارلی ہیبڈو کے خلاف بطور ماڈل، بطور ایگزامپل ایک کیس لڑا جائے گا، قانونی جنگ لڑی جائے گی کسی انٹرنیشنل فورم پر، اور پاکستان اور دنیا کے جتنے ممالک اسلامی ممالک ان سے نامی گرامی وکلاء اور قانوندان جو ہے اس کو ہائر کیا جائے گا اور اس میں شریک ہوں گے۔ تو پرائم منسٹر نے مجھے کہا کہ آپ میری طرف سے شیخ الازہر کو کہیں کہ پاکستان اس میں بھرپور کردار ادا کرنے کو تیار ہے اور یہ بہت مناسب رستہ ہے، اور اس طریقے سے شاید یورپ کے جو باضمیر طبقات ہیں ان کے آنکھیں کھل جائیں اور ان کو کچھ احساس ہو جائے کہ ہم آزادی اظہار رائے کے نام پہ ہم کیا کر رہے ہیں اور کتنے لوگوں کا انسلٹ کر رہے ہیں۔ اس کو میں نے پیغام دیا اور شاید اگلے 1-2 دن میں شیخ الازہر کی ڈائریکٹ بات بھی پرائم منسٹر کے ساتھ اس پہ ہو جائے۔ دوسرا ہم نے یہ تجویز بھی دی ہے شیخ الازہر کے ذریعے سے کہ ویٹیکن سٹی میں پوپ کے ساتھ اور یہودیت کی جو مذہبی رہنما ہے، کیونکہ یورپ کے سیاست میں مذہب ایک بیک ڈور جو ہے، ایک چینل ہے، ایک پالیسی ہے، اور مذہب ان کے پالیسیوں پر یقیناً اثر انداز ہو رہا ہے کسی نہ کسی شکل میں، تو ہم ان کو بھی اسلامی دنیا کے مذہبی مقتدر جو رہنما ہے اس میں شیخ الازہر بھی شامل ہے، امام کعبہ بھی ہو سکتے ہیں، کچھ اور شخصیات، یہ مل کر ان کو یہ باور کرائیں کہ یہ جس طرف آپ جا رہے ہیں یہ تہذیبوں کی جنگ کی طرف جا رہے ہیں، مذاہب کے کلیش اور تصادم کی طرف آپ جا رہے ہیں۔ میں سمجھ گیا، میں اس کی حساسیت بھی سمجھ گیا، اس کے نکات بھی سمجھ گیا، لیکن جیسے کہ کل یہ دھرنا ہوا اور یہ ظاہر ہے کہ یہ ہمارے بہت ہی پیارے مسلمان بھائی ہیں جو ظاہر ہے کہ جذبات ان کے بے قابو ہوئے، جو کیفیت ہم نے وہاں دیکھی ہے جو فرانس میں، اور پھر ظاہر ہے یہ اجتماع ہوا،
تو یہ تو جذبات آپ کے بھی ہیں، یہ جذبات تو میرے بھی ہیں، یہ تو سارے پاکستان کے جذبات ہیں، تو یہ کیوں لگتا ہے کہ ان کے جذبات اور ہمارے جذبات میں کہیں بیچ میں کوئی فاصلہ ہے؟ کیوں جب یہ دھرنے سے پہلے آپ نے حضرت یہ جو خادم حسین رضوی صاحب ہیں اور ان کے تمام جو لوگ ہیں ان کے ساتھ مل کے کیوں ان کو یہ یقین نہیں ہوا کہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں مجھے یقین ہے کہ حکومت بھی وہی چاہتی ہے، تو یہ اس صورتحال تک ہم پہنچتے ہی نہیں اور یہ باہمی اعتماد سے اس مسئلے کو کسی صورت سے ریزالو کرتے ہیں؟ بالکل، اس کا ہم نے کل اس پہ اظہار کیا. میں بیٹھا تھا، انٹیریئر منسٹر تھے، ایڈوائزر پرائم منسٹر فار انٹیریئر شہزاد اکبر صاحب تھے، اعجاز شاہ صاحب تھے اور مشیر داخلہ تھے، اسلام آباد کی انتظامیہ تھی، اور ہم نے ان کو کہا کہ یہ مطالبات تو ہم اس سے پہلے پچھلے 2 ہفتے پہلے ایک اس طرح کا جلوس تھا اسلام آباد میں، اسکول کالجز یونیورسٹی کے نوجوان نکلے ہوئے تھے، پولیس سے تھوڑا سا ان کا تصادم بھی ہو گیا. پھر میں چلا گیا اور ان کو اگلے دن فارن منسٹری بلا کر فارن منسٹری کے پورے سٹاف اور جتنے اقدامات ہو گئے تھے ساری تفصیل ہم نے ان کو بتا دی. تو ان کو بھی ہم نے کہا کہ اگر آپ ہم سے اس سلسلے میں رابطہ حکومت سے کرتے تو شاید ہم ایک اچھے حل کی طرف چلے جاتے، لیکن صورتحال انتہائی گمبھیر ہو گئی تھی. اور دونوں جو ٹوین سٹی ہے، فیض آباد ایک ایسا جنکشن ہے جو ان جڑواں شہروں سے جو لوگ واقف ہے، ایسا ایک چوراہا ہے کہ یہاں سے دونوں شہروں کی زندگی یکسر مفلوج ہو جاتی ہے. اور پھر یہ بھی تھا کہ بہت پچھلے 2-3 دن شدید سرد موسم رہا ہے، آج بھی بہت ٹھنڈ ہے اسلام آباد میں، بہت ٹھنڈ موسم رہا اور ہزاروں لوگ جو تھے ادھر بیٹھے رہے. ظاہر ہے اس طرح کا بندوبست اور انتظام ان کے ساتھ نہیں تھا. پھر کرونا کے خطرات اس میں الگ ہیں، پھر سیکورٹی کے اور دہشت گردی کے تھریٹس اور خطرات بھی اس میں تھے. ان ساری چیزوں کو بنیاد بنا کر پھر حکومت ظاہر ہے کچھ نہ کچھ ان کے ساتھ طے کر لیتی ہے، اور کچھ نکات پہ ہم نے ان کے ساتھ ڈسکشن کی اور یہ راہ ان کے لیے واپسی کا، اور حکومت اس طریقے سے اپنی جو اقدامات کر رہی ہے اس کو زیادہ تیز تر اور مؤثر کر دے گی. یقیناً. بہت بہت شکریہ جناب پیر نور الحق قادری، وفاقی وزیر مذہبی امور. ظاہر مشکل صورتحال حکومت کے لیے، بہت ہی مشکل صورتحال، حساس معاملہ، ہر مسلمان کے جذبات کا معاملہ. دوسری جانب یہ صورتحال جس میں دارالحکومت جو ہے وہ قید میں چلا جاتا ہے، مجموعی طور پہ ایسی صورتحال لگتی ہے. مگر کیا کرے، ہمارا اسلام آباد جو ہے اب دھرنوں کا دارالحکومت بن چکا ہے، اور دھرنوں کا دارالحکومت بننے کی وجہ سے یہ ہر آئے دن ایک نئے کیفیت ہے جو وہاں پیدا ہو رہی ہے. اس کا کوئی نہ کوئی حل تو ڈھونڈنا پڑے گا. کیسے بنا ہے اسلام آباد دھرنوں کا دارالحکومت، اور دھرنے پہ دھرنا دے دھرنے میں خود عمران خان کا کتنا ہاتھ رہا ہے، اس پہ بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. یہ دھرنا تو ختم ہو گیا. 36 گھنٹے اسلام آباد اور اس کے متعلقہ تمام جو شہری تھے بے پناہ پریشان رہے. پاکستان میں احتجاجی دھرنوں کی تاریخ بڑھتی چلی جا رہی ہے، لیکن دارالحکومت اسلام آباد میں اب بھی اتنے دھرنے ہونے لگے ہیں کہ لگتا ہے کہ اسلام آباد ملک کے ساتھ دھرنوں کا بھی دارالحکومت بن گیا ہے. 4 دہائیاں ہو گئی ہیں ضیاء الحق کا ماشاء اللہ ہو، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون کی 3 حکومتیں، اور پھر تحریک انصاف کی موجودہ حکومت. سیاسی، مذہبی، سرکاری ملازمین نے حکومت پر دباؤ بڑھانے کے لیے ڈی چوک کا رخ کیا، لیکن اکثر احتجاجی دھرنوں کا ڈراپ سین بے نتیجہ رہا. زیادہ تر دھرنے مذاکرات اور معاہدوں یا فیس سیونگ پر ختم ہوئے. دھرنا مظاہرین کو کبھی بھی فوری اور مکمل مقاصد حاصل نہیں ہوئے. سرکاری ملازمین کو تسلیاں، دلاسے، یقین دہانی ملتی ہیں. حکومت مخالف سیاسی جماعتوں کو تھک ہار کے گھر جانا پڑتا ہے. البتہ مذہبی مسئلے پر دھرنے دینے والوں کو کسی حد تک ان کے مطالبات اس وقت ضرور منظور ہو جاتے ہیں. یہ بھی بات ماننے کی ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ وزیراعظم عمران خان نے ہی دھرنوں سے حکومت کو مفلوج کرنا سکھایا ہے. 2014 میں پاکستان کی تاریخ میں طویل ترین 126 روزہ دھرنا تحریک انصاف نے ہی اسلام آباد کے ریڈ زون میں دیا تھا. طاہر القادری کی قیادت میں پاکستان عوامی تحریک نے ایک بار انقلابی مارچ کیا اور ایک بار آزادی مارچ. علامہ خادم حسین رضوی کی تحریک لبیک نے بھی 4 موقعوں پر تحفظ ناموس رسالت کے لیے اسلام آباد کو نو گو ایریا بنایا، جبکہ پچھلے سال مولانا فضل الرحمان نے حکومت کو گرانے کے لیے دھرنا دیا. یعنی اسلام آباد کے ڈی چوک اور دھرنوں کا چولی دامن کا ساتھ ہے، جہاں ایک عرصے سے دھرنے پہ دھرنا دے دھرنے کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں، اور اس کو تقریباً 40 سال ہونے کو آ رہے ہیں.
पाकिस्तान की सियासी तारीख में दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में पहला बड़ा धरना 4 और 5 जुलाई 1980 को तहरीक नफाज फ़िका जाफरिया ने सदर जनरल ज़ियाउल हक के ज़कात और उशर ऑर्डिनेंस के खिलाफ पार्लियामेंट हाउस के सामने दिया था। मजबूरन हुकूमत ने धरने वालों का मुतालबा तस्लीम किया। बाद में इस्लामी नजरियाती कौंसिल में भी बैंकों से नकद रकम पर ज़कात की कटौती पर एतराज़ात को तस्लीम कर लिया गया। फिर 90 की दिहाई में एहतजाजी धरनों के बजाय इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च की मंजिल बना। 1992 में बेनज़ीर भुट्टो ने ट्रेन मार्च किया, जिसके बाद अपोजिशन अवाम और मुक़्तदिर हलकों के रद्द-ए-अमल पर साबिक सदर गुलाम इसहाक खान ने नवाज हुकूमत को बर्खास्त कर दिया था। बेनज़ीर भुट्टो ने नवाज हुकूमत पर दबाव डालने का जो तरीका इख्तियार किया था, उसका जवाब उन्हें 1996 में काजी हुसैन अहमद की क़यादत में जमात इस्लामी के मिलियन मार्च की शक्ल में मिला। मार्च के शुरका ने 3 रोज़ तक आप पारा पर धरना दिया। ये पहला मौका था जब इस्लामाबाद के मकीनों ने आंसू गैस और लाठी चार्ज का मुशाहिदा किया। धरने के 9 रोज़ बाद 5 नवंबर को पीपल्स पार्टी के ही सदर फारूक लगारी ने बेनज़ीर हुकूमत को फारिग कर दिया था। 90 की दिहाई के इख्तिताम पर सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में तकरीबन 8 साल तक कोई धरना या लॉन्ग मार्च देखने को नहीं मिला। 3 नवंबर 2007 की एमरजेंसी के नतीजे में साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी समेत माजूल जजेस की बहाली के लिए वकला के साथ मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ ने पीपल्स पार्टी की हुकूमत में एहतजाजी लॉन्ग मार्च किया था। शुरका इस्लामाबाद पहुंचना शुरू ही हुए थे कि 16 मार्च को अलसुब उस वक्त के वजीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी ने कौम से खिताब में जजेस बहाली का ऐलान कर दिया। अजीज हमवतनों, मैं सदर पाकिस्तान और अपने वादे के मुताबिक जनाब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब समेत तमाम मज़ूल जज साहबान की उनके ओहदों पर बहाली का ऐलान करता हूँ। हालिया 10 साल के दौरान इस्लामाबाद ने 1 दर्जन से ज़ायद बड़े धरनों का सामना किया। 14 अगस्त 2014 को मुस्लिम लीग नून की हुकूमत गिराने के लिए तहरीक इंसाफ का आज़ादी मार्च और पाकिस्तान अवामी तहरीक का इनकलाब मार्च इस्लामाबाद पहुंचकर धरने में तब्दील हुआ। हम नहीं जाएंगे, मुज़ाकरात खत्म हो चुके हैं, पैर की उंगली ऊपर चली जाएगी। अब ये धरना इस्लामाबाद की बजाय मैं पूरे मुल्क में मुंतकिल कर रहा हूँ। डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने सहूलतों से आरास्ता आरामदेह कंटेनर का नया तस्वुर पेश किया, जबकि पीटीआई ने धरने में जदीद साउंड सिस्टम और म्यूजिकल एहतजाज को मुतारिफ कराया। ताहिरुल कादरी ने 21 अक्टूबर तक धरना दिया और 64 रोज़ा धरने को पूरे मुल्क में फैलाने का नारा लगाकर वो कोई मुतालबा मनवाए बगैर इस्लामाबाद से कूच कर गए थे। इनकलाब मार्च के बाद धरने का ये मरहला मुकम्मल हुआ। अब ये धरना इस्लामाबाद की बजाय मैं पूरे मुल्क में मुंतकिल कर रहा हूँ। उसी धरने में शरीक इमरान खान भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के खात्मे से कम शर्त पर बात करने को तैयार ही न थे। मैं जब तक तुम्हारा इस्तीफा नहीं मैं लेता, मैं धरना देता रहूंगा। लेकिन धरने के दौरान 16 दिसंबर 2014 को सानेहा आर्मी पब्लिक स्कूल रोनुमा हुआ, जिसके बाद इमरान खान के पास कोई मुतालबा मनवाए बगैर रेड जोन में धरना खत्म करने के सिवा चारा न था। मैं इस नतीजे पे आया, जो आज पाकिस्तान के हालात हैं, हमें धरना खत्म करना पड़ेगा। डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने जनवरी 2013 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत खत्म करने के लिए भी धरना दिया था। अल्लामा ने हुकूमत को खूब ललकारा, मुजाहिरीन और नाजरीन की तफरीह का भरपूर ख्याल रखा, लेकिन सिर्फ 4 रोज़ बाद हुकूमत से मुबैना डील और कारकुनों की रिहाई की शर्त पर धरना खत्म कर दिया था। 1.5 घंटे की डेडलाइन। मुबारकबाद देना चाहता हूँ, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको फतह अता। अल्लामा खादिम रिजवी और तहरीक लब्बैक ने 27 मार्च 2016 को मुमताज़ कादरी के चहलम से धरना सियासत में कदम रखा। इस्लामाबाद रेड जोन में 4 रोज़ तक TLP का धरना चंद अलामती यकीन दहानियों के साथ ख़त्म हो गया, मगर अल्लामा खादिम रिजवी को ऐसी पजीराई मिली कि 5 नवंबर 2017 से उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत को जवाज़ बनाकर फैज़ाबाद इंटरचेंज पर 22 रोज़ा धरना दिया।
इस दौरान अलामा साहब हुकूमत को खूब लताड़ते रहे। समझाना पुत्र निकले तो बदकारों को मुसलमान वोट न दे। जितने भी MNA MPA काउंसलर चेयरमैन चोर। फैजाबाद धरने में 100 से ज्यादा सिक्योरिटी एहलकार जख्मी हुए। सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचा, लेकिन धरना मुजाहिरीन अपने मुतालबात मनवाने में कामयाब हुए और साबिक वजीर कानून जाहिद हामिद को इस्तीफा देना पड़ा। पिछले साल अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में मौलाना फजलुर रहमान की क़यादत में अपोजिशन जमातों ने कराची से आज़ादी मार्च का आगाज़ किया, जो 1 नवंबर को इस्लामाबाद पहुंचकर धरने में बदल गया। धरने के शुरका सियासी तकरीरें सुनने के साथ दारुल हुकूमत में खेल कूद, वर्जिश और तफरीह भी करते रहे। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ और पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने चाहते ना चाहते मौलाना के कंटेनर पर हुकूमत गिराने के अल्टीमेटम दिए। 2 दिन की मोहलत है आपके पास, आप इस्तीफा दे दें वरना फिर अगले दिन हमने इससे आगे फैसले। मौलाना फजलुर रहमान भी खूब गर्जे बरसे, लेकिन 10 रोज़ा धरने के बाद मौलाना फजलुर रहमान ने अपने इज्तिमा को 12 रबीउल अव्वल को सीरत तैयबा कॉन्फ्रेंस में तब्दील करके ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। हम यहाँ से रवाना होंगे ताकि आज़ादी मार्च का नया मरहला कामयाबी के साथ आगे बढ़े। सिर्फ सियासी व मजहबी जमातें ही नहीं बल्कि यंग डॉक्टर्स, सेक्रेटेरिएट मुलाजमीन, लेडी हेल्थ वर्कर्स और स्कूल टीचर्स भी अपने मुतालबात मनवाने के पहले हरबे के तौर पर इस्लामाबाद में धरने को कामयाब नुस्खा समझते हैं, लेकिन आवाम और कारोबार धरनों से नफरत करते हैं। ये पूरी तारीख आपने देखी, अब इसका हम तज्जिया हासिल करते हैं। इन 40 साल से बहुत ही इंतहाई करीब से इस तमाम माहौल का जायज़ा लिया है, उस पर लिखा है, उस पर तज्जिया किया है, और बहुत ही हमारे मुअज़्ज़िज़ सीनियर सहाफ़ी मोहतरम मुजीबर रहमान शामी हमारे साथ मौजूद है। हमारा बहुत ही नामवर प्रोग्राम नुक्ता नज़र की रूह रवा भी हैं। शामी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। शामी साहब, ये धरने की जो मामलात थे, ये मुफ्ती जाफ़र हुसैन के तहरीक निफ़ाज़ फ़िक़्ह जाफ़रिया के पहले धरने से शुरू हुए थे, और आज तक ऐसा लगता है कि अब हमारी सियासत को और हम अपने मुतालबात को धरने से जुदा नहीं कर सकते। शुक्रिया कामरान साहब, तारीख़ आपके भी सामने है और हमारे भी सामने है। जो मजहबी हवाले से जब ये धरने दिए जाते हैं तो बहुत जज्बाती फ़ज़ा पैदा हो जाती है और फिर उससे निपटना बहुत मुश्किल होता है। जनरल ज़ियाउल हक़ का मार्शल जो था, उसको तहरीक निफ़ाज़ फ़िक़्ह जाफ़रिया, जो मुफ्ती जाफ़र हुसैन मुज्तहिद जिसकी क़यादत कर रहे थे उस वक्त, उसके सामने घुटने टेकने पड़े, और जो ज़कात ऑर्डिनेंस है और उशर, उसके हवाले से जो फ़िक़्ह जाफ़रिया का नुक्ता नज़र है वो तस्लीम करना पड़ा और उनको एग्ज़म्पशन देनी पड़ी। उसके बाद कई सियासी धरने भी हुए हैं, और इस हमाम में किसी के भी कपड़े सलामत नहीं हैं। अक्सर जो सियासी जमातें हमारे मुल्क की हैं, उन्होंने किसी न किसी तौर धमके या धरने दिए हैं। काजी हुसैन अहमद साहब, नवाज शरीफ साहब, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा धरने नहीं दिए तो लॉन्ग मार्च किए हैं, या मज़ाहरे किए हैं, तो या इज्तिमात किए हैं और धमकाया है। और ख़ुद आप देखिए फिर ताहिरुल क़ादरी साहब, इमरान ख़ान साहब और फिर रिजवी साहब जो हैं वो तो एक चैम्पियन बन गए हैं अब धरनों के। पहले उन्होंने जो नवाज शरीफ हुकूमत थी, या उस वक़्त शाहिद खान अब्बासी साहब थे वज़ीर आज़म, उन धरना दिया तो ISI के जो सरबराह हैं जनरल फैज़ हमीद, उनके साथ दस्तखत करके उस धरने को ख़त्म किया। वो तहरीक ख़त्म नबूवत का मामला था। अब जो धरना हुआ है तो ब्रिगेडियर एजाज साहब जो वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने उस पर दस्तखत किए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये धरनों के ज़रिए से हम कब तक अपना निज़ाम मुमलकत चलाने की इजाज़त देंगे। लेकिन शामी साहब ये भी तो है, यकीनन ये हम उन तमाम नाक़दीन में शामिल होते हैं जब ऐसी सूरत हाल होती है, लेकिन जिस हुकूमत के हाथ में ये चीज़ होती है उसको वो तो मफलूज हो जाती है। उसको तो लगता ही है कि उसके हाथ पाँव बंद गए हैं, और फिर मजहबी जज्बात उभरे हुए होते हैं, और उसमें फिर आप ताकत का इस्तेमाल तो कर नहीं सकते, और ताकत के इस्तेमाल के बगैर धरना ख़त्म होता दिखता नहीं है। तो फिर ये मजबूरी में फिर इस किस्म के माहिदे करने पड़ते हैं, जो कि अक्सर जो है वो उस पर अमल वगैरह तो नहीं होता है, और जाहिर है कि कई माहिदे हमने देखे हैं जो शर्मिंदगी का बाइस बनते हैं। देखें,
अब ये जो धरना देने का रवाज चल पड़ा है कि आपने मरकज़ी शाहरा जो है उस पर धरना देना है, यानी पिंडी रावलपिंडी को इस्लामाबाद से काट देना है और दारुल हुकूमत को मफलूज कर देना है। इस तरह का धरना तो किसी ने भी नहीं दिया, ना इमरान खान साहब ने, ना ताहिरुल कादरी साहब ने, उससे भी शहर कटे नहीं थे। तो यानी एक दारुल हुकूमत में एक ज़रूर गलगला हुआ, लेकिन इस तरीके से मरकज़ी शाहरा बंद नहीं की गई। तो अब देखना ये होगा, मेरा तो ख्याल है इस पर लेजिस्लेशन की ज़रूरत है। कोई जो मसला कितना भी जज्बाती क्यों ना हो, और हुकूमतों को चाहिए कि अव्वल रोज़ से ही पहले फिर मामला कर लें। अगर रिजवी साहब का मुतालबा मानना था तो पहले दिन से मान लिया जाता, पहले दिन से यकीन दिला दिया जाता कि भाई हम ये कौमी असम्बली में मामला रखेंगे और वहाँ से फैसला करेंगे। तजुर्बा क्या कहता है शाबी साहब, इस पूरे माहौल का क्या हल है, क्या किस तरीके से इसका हल निकाला जा सकता है? जमहूरियत में हम कहते हैं मुजाहरे की इजाज़त होनी चाहिए, जलसों की इजाज़त होनी चाहिए, जुलूस की, धरने की इजाज़त होनी चाहिए, क्योंकि कहा तो ये जाता है जमहूरियत है, तो ये तो हमारा हक है। नहीं, जमहूरियत तो है, लेकिन जमहूरियत ये नहीं है कि आप रास्ते बंद कर दें और लोगों की आज़ादी जो है नकलो हरकत की उसको महदूद कर दें या उसको दुश्वार बना दें, तो ये जमहूरियत तो नहीं है। तो ज़रूरी तो अगर या तो आप इनके लिए जगह मुख्तस कर दें या लेजिस्लेट करें। ये तो बड़ी एक ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है लॉलेसनेस की और ला कानूनियत की कि कोई रियासत इसको एफोर्ड नहीं कर सकती। ये सारे अदारे जो हैं उनको सोचना चाहिए और इसकी तदबीर करनी चाहिए और इसके लिए कानून साजी करनी चाहिए। यकीनन। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरम मुजीबुर रहमान शामी हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करते हैं पाकिस्तान की मईशत मजमूई तौर पर सूरत हाल बेहतर होती जा रही है, मुस्तहकम होती जा रही है, मगर एक IMF का प्रोग्राम का साथ है और फ़िलहाल ये प्रोग्राम जो है एक तरह से मुअत्तली है, मगर IMF के साथ बहुत करीबी ताल्लुक़ है हुकूमत पाकिस्तान का। और फिर पाकिस्तान की मईशत में जो आइंदा के महीने हैं उसमें IMF का एक बहुत अहम किरदार होगा। इस सब पे बात करते हैं। वज़ारत ख़ज़ाना हमें एक सरकारी मौक़िफ़ देगी एक छोटे से वक्फ़े के बाद। वेलकम बैक। उमूमी तौर पे हमारी मईशत मुस्तहकम और एक अच्छी सिमत में, पॉजिटिव सिमत में आगे बढ़ रही है और तमाम आशारिये ये बता रहे हैं कि हमारी पोजीशन, हमारी मईशत में जो बदहाली के मामलात थे अब वो बेहतरी की तरफ गामजन हैं और यकीनन ये एक सुकून की खबर है। लेकिन ये याद रखना बड़ा ज़रूरी है कि इस वक्त मुल्क कोविड की सूरत हाल से दो चार है, दूसरी जानिब हम IMF के प्रोग्राम के तहत हैं। गो कि फ़िलहाल वो प्रोग्राम मुअत्तल है कोरोना की सूरत हाल की वजह से, लेकिन बहरहाल IMF के साथ करीबी हमारी मईशत का ताल्लुक़ बरकरार है। इसे मज़ीद मुस्तहकम बनाना ज़रूरी है, इस प्रोग्राम का पूरी क़ुव्वत से जारी रखना ज़रूरी है और पाकिस्तान के IMF के साथ ताल्लुक़ात के हवाले से आइंदा चंद माह बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, क्योंकि बहरहाल पाकिस्तान की मईशत पर दबाव है। पाकिस्तान को अपने गैर मुल्की कर्ज़ों की सूद की अदायगियाँ करनी है, अगला साल इस सिलसिले में बहुत अहम है और इसीलिए IMF का प्रोग्राम पाकिस्तान के लिए बहुत अहमियत का हामिल है। IMF का प्रोग्राम और पाकिस्तान के ताल्लुकात और इसमें पाकिस्तान की मईशत की जो मौजूदा सूरत हाल नज़र आ रही है उसमें कितनी बेहतरी आएगी, इस पर हम आज बात करेंगे। IMF और पाकिस्तान की जो इस वक्त की सूरत हाल है मुज़ाकरात की और जो प्रोग्राम की, उस पर निगाह डाली जनाब अब्दुल हफीज़ शेख मुशीर ख़ज़ाना ने आपसे थोड़ी देर कबल। IMF का पाकिस्तान के साथ बहुत अहम और अच्छा ताल्लुक़ है। इस वक्त उनके साथ जो बातचीत है वो इस जगह खड़ी है कि उनका एक मिशन आने वाले चंद हफ्तों में यहाँ आएगा और ये जो हम बातचीत इस वक्त कर रहे होते हैं उनके साथ रोज़ाना की बुनियाद पर, उसको एक फॉर्मल स्ट्रक्चर दिया जाएगा और उसके बाद इंशाल्लाह जो IMF प्रोग्राम है वो फुल्ली जो है ऑन ट्रैक होगा। इस वक्त भी ये दोनों साइड्स ने मिल के तय किया हुआ है कि हम कोरोना वायरस की वजह से कुछ ऐसी मराहत उनसे लें जो कि ओरिजिनल IMF प्रोग्राम का हिस्सा नहीं थी। तो ये IMF जो है हमारे साथ कोऑपरेट कर रहा है इस सिलसिले में। इस पूरी सूरत हाल की मजमूई जो हुकूमती पोजीशन है, सरकारी पोजीशन है, वो हम हासिल करेंगे और इसके लिए आज हमने दावत दी है जनाब कामरान अली अफजल को, जो स्पेशल सेक्रेटरी हैं वज़ारत ख़ज़ाना में और तर्जुमान भी हैं वज़ारत ख़ज़ाना के। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। ये फरमाइएगा कि जो प्रोग्राम सस्पेंडेड है IMF का,
یہ کتنی حکومت کو اس معاملے پہ تشویش ہے اور کتنی ہماری ضرورت ہے کہ جلد از جلد ہم اس ٹریک میں آئیں؟ ہماری ترجیح کیا ہے؟ جی السلام علیکم کامران صاحب، آپ کا میں جو انالیسز ابھی جو سن رہا تھا، آپ نے اچھا انالیسز کیا ہے، لیکن یہاں پہ ہمارا اور آپ کا ایک بنیادی اختلاف ہے، وہ یہ ہے کہ یہ پروگرام نہ معطل ہے نہ منجمد ہے۔ یہ پروگرام اسی طرح چل رہا ہے اور اچھے طریقے سے چل رہا ہے جس طرح یہ پوسٹ کووڈ حالات ہمیں اس کی اجازت دیتے ہیں۔ گویا کہ اس کی کلاسیفیکیشن یہ مناسب نہیں ہے کہ یہ سسپینڈڈ ہے یا یہ کہ یہ فروزن ہے، یہ دونوں کیفیت نہیں ہے۔ ہم پروگرام میں ہیں، پروگرام جاری ہے، تو اس پیریڈ کو ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ اس پیریڈ کو آپ جو کنونشنل طریقے سے نہیں دیکھ سکتے۔ مجھے تھوڑا سا اگر آپ وہ اجازت دیں تو میں یہ اس کو سمجھاتا ہوں۔ جو ٹریڈیشنل طریقہ ہے یا روایتی طریقہ ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہر کوارٹر کے بعد کچھ آپ نے وہ پرائر ایکشن میٹ کرنے ہوتے ہیں، کچھ اسٹرکچرل بینچ مارکس ہوتے ہیں، کچھ آن گوئنگ پرفارمنس کرائٹیریا ہوتے ہیں، وہ آپ نے میٹ کرنے ہوتے ہیں۔ یہ جب ہمارا انیشل پروگرام ہم نے جب جولائی 2019 میں ہم اس میں آئے تو ہم نے پرائر ایکشن بھی میٹ کیے، ہم نے جو ہمارے تھے پرفارمنس کرائٹیریا وہ بھی میٹ کرتے رہے، اور یہ بڑی کامیابی سے چلا اپ ٹل دسمبر۔ اس میں کوئی وہ نہیں تھا، ایشو نہیں تھا، کوئی پرابلم نہیں تھی۔ لیکن یہ جو کووڈ ایک صدی کے بعد اس طرح کی آئی ہے بیماری، تو یہ ایک صدی کے بعد ایک چیز آئی ہے، یہ بڑے جو ہے انپریسیڈنٹڈ حالات ہیں، اور یہ حالات حکومت بھی سمجھتی ہے، یہ حالات ہمارے انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ پارٹنرز بھی سمجھتے ہیں بشمول IMF۔ تو سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ ہم ان سے لگاتار مشاورت میں ہیں۔ ہماری جو فسکل پالیسیز ہیں، ہماری جو انرجی سیکٹر میں جو ہے پالیسیز ہے، ہماری ٹیکسیشن کی پالیسیز جو ہیں، ہماری جو قوانین کو چینج کرنے کی پالیسیز جو ہیں، وہ ہم IMF سے کنسلٹ کرتے ہیں۔ لیکن جو ہمارا کور ایشو ہے ہماری اکانومی کا، جس کو ہم اس پروگرام میں اندھا کنواں کہتے ہیں، اس کا تعلق انرجی سے ہے، اور IMF کے پروگرام کے اندر بھی بہت بڑا فوکس ہے اور بہت بڑا وہ اینکر ہے، پیوٹ ہے، جو پاکستان کی جو معاشی فیوچر ہے اس کے لحاظ سے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اور یہ وہ علاقہ ہے جہاں پر ہم خاطر خواہ بہتری نہیں لا پا رہے، ہم خاطر خواہ ایڈجسٹمنٹس نہیں کر پا رہے، اور خاطر خواہ ہم اس معاملے کو ایڈریس نہیں کر پا رہے، جس کی وجہ سے ہمارا گردشی قرضہ اسی رفتار سے، بلکہ اس سے بھی زیادہ تیز رفتار سے بڑھ رہا ہے، جتنا جو کہ شاید ہمارے لیے انتہائی تشویش کا باعث ہے، اور ہم اس کو تھام نہیں پا رہے۔ ہاں، یہ آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن پھر تھوڑا سا مجھے اس کی بیک گراؤنڈ دے دیں، میں زیادہ تفصیل نہیں چاہتا۔ یہ کووڈ کی وجہ سے آپ کو ایگریگیٹ سپلائی شاکس بھی آئے ہیں، آپ کو ایگریگیٹ ڈیمانڈ شاکس بھی آئے ہیں۔ اب اگین یہ چیز ایک غیر معمولی ہے، انپریسیڈنٹڈ ہے۔ اگر ہم ایسی کوئی ایکشن لیں گے جس سے جو قیمتیں بڑھیں گی اور کاسٹ آف پروڈکشن بڑھے گا، تو اس میں اور مشکلات آ سکتی ہیں۔ IMF نے ہمارا ایک بہت اچھے دوست، ایک بہت اچھے ساتھی کی طرح ساتھ دیا ہے۔ اس کے باوجود کہ آپ کے روایتی اسٹرکچرل بینچ مارکس ہم نہیں میٹ کر رہے تھے، انہوں نے RFI کے تحت، جیسے آپ نے ابھی نوٹ کیا، $1.4 بلین ہمیں دیے، اور بہت آسانی سے اور بہت جلدی دے دیا، اور ہمیں اس سے بہت زیادہ ہماری معیشت کو وہ تقویت ملی۔ اب آ جائیں آپ انرجی سیکٹر کی طرف، یہ بات آپ کی ٹھیک ہے، جو سرکولر ڈیٹ بڑھتا جا رہا ہے۔ اوریجنلی ہمارا جو پروگرام تھا وہ تھا 3 پرونگڈ، جسے کہتے ہیں، ایک یہ کہ انسٹیٹیوشنل چینجز لے کے آئیں، دوسرا یہ جس میں نیپرا ایکٹ شامل ہوتا ہے، دوسرا یہ کہ اس میں ہم اپنی ایفیشنسی کو بڑھائیں، اور تیسرا یہ کہ نرخ بڑھائیں۔ اب نرخ بڑھانا تو وہ گورنمنٹ کی ایک اسٹیٹڈ پالیسی ہے کہ جب تک اکانومی جو ہے وہ پوری طرح سے ریوائیو نہیں ہو جاتی، وہ کوئی اس پوزیشن میں نہیں ہے، اینڈ فار گڈ ریزن، کہ بجلی کے نرخ بڑھائیں، کیونکہ وہ فیڈ ان کر جائیں گے سارے کاسٹ آف پروڈکشن میں۔ بلکہ ابھی ریسنٹلی گورنمنٹ نے سپلائی سائڈ اکنامکس کو جو ہے وہ مد نظر رکھتے ہوئے انڈسٹری کے لیے ایک وہ جو ہے پاور سبسڈی کا اعلان کیا ہے، تاکہ اکانومی
अभी जो अर्ली साइंस हैं, मतलब बिल्कुल जिसे कहते हैं कि रिवाइवल के नए साइन हैं, तो उसमें और जो है वो बेहतरी लाने के लिए ये जो दी गई है सब्सिडी, अगर हम इस मौके पे सर्कुलर डेट को ख़त्म करने के लिए फौरी तौर पे तो वो नरक बढ़ाते हैं, क्योंकि उसको बगैर हो नहीं सकता, तो फिर सर्कुलर डेट तो बढ़ना शायद कम हो जाएगा। लेकिन जिस इकॉनमी ने उस चीज़ को सस्टेन करना है कि इंडस्ट्री जो है वो ज़्यादा नर्ख बर्दाश्त कर सके, बिल्कुल ये इकॉनमी इस पोजीशन में नहीं है, तो फिर मसला कैसे हल होगा सर? मसला इस तरह ये होगा कि थोड़ा सा हमें सोच समझ के ये जो चलना पड़ेगा, और जब मौका आएगा तो ये सारे रिफॉर्म्स लेके आएंगे, इंस्टीट्यूशन भी रिफॉर्म्स होंगे, आपका लॉ भी मतलब जो है उसमें ऑलरेडी अमेंडमेंट्स आ रही हैं, वो भी बहुत जल्द हो जाएगा, और जब वक्त आने पे तो फिर बिजली के जो टैरिफ हैं वो भी ऑप्टिमाइज करने पड़ेंगे, वो तो ये होगा, लेकिन ये वक्त आने पे। अच्छा, इसमें बताइएगा कि हमारे कंफर्ट लेवल बताइए कि ये आखिरी बात मुझे प्लीज कर लेने दें, ये आखिरी बात कामरान साहब, ये दिस इज इम्पोर्टेंट, इसके ऊपर हम भी सोच रहे हैं और IMF भी हमें इसमें पूरे हमारी बात को समझ के हमारे साथ चल रहा है और हमें हर मामले पे सपोर्ट दे रहा है, और वो उनकी जो रवायती पॉलिसी स्टेबलाइजेशन की होती हैं वो उस पर हम आएंगे, लेकिन वो भी समझते हैं कि अभी इकॉनमी को आगे हमने वो जो किस तरह लेके चलना है। जी प्लीज़। क्या कंफर्ट लेवल है कामरान साहब हमारी, क्योंकि जो हमारे एक्सटर्नल डेट्स हैं उनकी जो अब पेमेंट्स आ रही हैं, हमारी इंटरेस्ट पेमेंट्स हैं और बड़ी सिग्निफिकेंट इंटरेस्ट पेमेंट है डाउन द ईयर, प्रोग्राम हमारा सस्पेंडेड है, हम कितनी कंफर्ट लेवल पर खड़े हैं कि हम ये जो पेमेंट्स हैं ये एक स्मूथ सेलिंग होगी हमारी? अभी हमारे जो रिजर्व्स हैं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के, वो पिछले 2 महीनों में बढ़े हैं और इस वक्त हम 13 बिलियन के ऊपर खड़े हैं। जहाँ तक ये हमारा वो इंटरेस्ट पेमेंट्स का मामला है, वो ये है कि DSSI के तहत 6 महीने की हमें रिलीफ मिल गई हुई है और 6 महीने की हमें मज़ीद रिलीफ मिल गई है अप टिल जून 21, तो वो हमें 2.5 जो है बिलियन डॉलर्स का तकरीबन वो हमारा जो हमें डेट रिलीफ मिल गया हुआ है। अच्छा, उसके अलावा जो हमारी जो कमर्शियल बोरोइंग है वो ऑन ट्रैक है, और कमर्शियल बोरोइंग जो है वो सबसे मुश्किल होती है जब तक आपकी इकॉनमी को आपके जो प्राइवेट सेक्टर उसको ये नहीं देखता कि ये अपना जो है कर्जा सस्टेन कर सकेंगे, वो आपको नया कर्जा नहीं देता, और हमारी हर साल रीफाइनेंसिंग होती है, तो वो हमारी रीफाइनेंसिंग हर साल इज़ ऑन ट्रैक। सो इस वक्त तो हमें वो जो कंफर्ट लेवल हमारा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम जो है वो आराम से जो है वो तो इसको लेके कामरान साहब ये बताइएगा कि दुनिया हमें काम करना है, हमें बहुत काम करना है। रिमार्केबली लो इंटरेस्ट रिजीम है, हम जो हमें बोरिंग्स करनी है या हमें जाहिर है कि फर्दर डेट अपना इंक्रीज़ करना होगा, तो ये बॉन्ड्स वगैरह का सिलसिला बड़े अरसे बाद सुनने में आया है कि शायद हम फरवरी में यूरो बॉन्ड करने जा रहे हैं 1 बिलियन का, लेकिन हमारी एपेटाइट बहुत ज़्यादा है, मार्केट कंड्यूसिव बहुत ज़्यादा है, तो हम ये एक फैसिलिटी जो हम अवेलेबल है हमारे लिए हम कर सकते हैं एट ए वेरी लो कॉस्ट, हम इसमें इतने शाकी क्यों हैं, हम इतने क्यों इसमें हेजिटेंट हैं या स्लो हैं? नहीं, इसमें हम बिल्कुल शाकी नहीं हैं। ये बॉन्ड इंशाल्लाह हम फ्लोट करेंगे या दिसंबर में या जनवरी में, ये इंशाल्लाह फरवरी तक नहीं जाएगा, और 1 बिलियन तो हमने रखा हुआ है मिनिमम, हम इससे ज़्यादा भी जा सकते हैं डिपेंडिंग ऑन दी रिटर्न। जब ये कोविड का क्राइसिस था तो मार्केट्स बहुत अनसर्टेनिटी थी उनमें, हमने इसको डिफ़र किया। अब चूंकि एक स्टेबलाइजेशन की तरफ जो है सारी दुनिया आ रही है और इसमें इन्वेस्टमेंट सारी दुनिया से आनी होती है, तो अब हम ये समझ रहे हैं कि दिस इज़ दी जो है राइट टाइम। हमने जो पिछले हफ्ते आपने पढ़ा होगा कि हमें वो आ गई हैं जो उसके ऊपर वो ये इसके फाइनेंशियल एडवाइजर्स के लिए बिड्स, वो हम इंशाल्लाह प्रोसेस कर रहे हैं और 1-2 दिनों के अंदर अंदर जो है हम इसको अवार्ड कर देंगे, और उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा ये 2 महीने का प्रोसेस होता है, हम शाकी बिल्कुल नहीं है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब कामरान अली अफजल हमारे साथ मौजूद थे, स्पेशल सेक्रेटरी फाइनेंस, तर्जुमान वजारत ख़ज़ाना के, और मजमूई तौर पर कम्फर्ट लेवल है, फरमा रहे थे मीशत के हवाले से जो हमारे बैरूनी कर्ज़ों के मामलात हैं, जो हमारे IMF के साथ मामलात हैं, बल्कि उनका तो कहना ये है कि एनर्जी सेक्टर की भी मसाइल जो हैं
اس کو حل کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ ناصر. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.